मूवी के स्टार्ट में हमें सुजुकी फैमिली दिखाई जाती है। इस फैमिली में 4 मेंबर्स हैं। ये एक स्मॉल अपार्टमेंट में रहते हैं। बच्चों के फादर का नेम है सुजुकी। स्टार्टिंग सीन में हम देखते हैं कि वो टेलीविजन देख रहा है, जबकि उसका बेटा और बेटी फोन यूज कर रहे होते हैं। हम देखते हैं कि पूरी फैमिली टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंट है। ये लोग एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड नहीं करते। एक दिन सुबह जब सुजुकी उठता है तो वो देखता है कि उसकी अलार्म क्लॉक नहीं चल रही, जिसकी वजह से वो ऑफिस से लेट हो चुका है। बाहर आकर वो अपनी वाइफ से पूछता है कि क्या हो रहा है। उसकी वाइफ उसे बताती है कि इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली कोई भी चीज नहीं चल रही। इसका कहना है कि शायद कोई पावर आउटेज हो गया है। उसकी बेटी जैसे ही उठती है वो देखती है कि मोबाइल भी नहीं चल रहा। सुजुकी जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को कॉल करने के लिए फोन करता है तो उसे पता चलता है कि उसका फोन भी नहीं चल रहा। अब बच्चे सुजुकी सभी स्कूल और ऑफिस जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब ये लोग एलिवेटर के पास जाते हैं तो वहाँ पर बहुत ज्यादा क्राउड था। ये लोग एलिवेटर में जाना चाहते थे, मगर पावर आउटेज की वजह से एलिवेटर भी नहीं चल रहा था। इसके बाद ये सभी लोग ग्राउंड तक जाने के लिए सीढ़ियों का इस्तेमाल करते हैं। सब लोग हैरान और परेशान थे कि ऐसा क्या हो गया कि सारी सिटी में इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली कोई भी चीज नहीं चल रही। अब सुजुकी तो पहले ही ऑफिस से लेट हो चुका था। सुजुकी ट्रेन से जब ऑफिस जाना चाहता था तो उसे पता चलता है कि ट्रेन भी नहीं चल रही पावर आउटेज की वजह से। अब हम देखते हैं कि सभी लोग बस के जरिए जाना चाहते हैं, मगर इलेक्ट्रिसिटी और फ्यूल से चलने वाली कोई भी चीज नहीं चल रही। दूसरी तरफ हम सुजुकी के बेटे को देखते हैं जो कि बाइसिकल पर जा रहा था। वो देखता है कि सिटी में कोई भी व्हीकल काम नहीं कर रही। लोग उसकी बाइसिकल को देखकर जेलस हो रहे हैं। अब सुजुकी जब ऑफिस पहुंचता है तो वो देखता है कि ऑफिस का ऑटोमेटिक डोर नहीं खुल रहा और साथ ही में किसी की वॉच काम नहीं कर रही। यहाँ पर कुछ लोग उस ऑटोमेटिक डोर को तोड़ते हैं और ऑफिस के अंदर चले जाते हैं। और तो और ऑफिस के अंदर जाकर जब ये लोग देखते हैं तो कोई भी कंप्यूटर काम नहीं कर रहा होता। हम वहीं पर सुजुकी की वाइफ को देखते हैं जो अपने आसपास सभी लेडीज से बातें कर रही होती हैं, उनसे डिस्कस कर रही होती हैं पावर आउटेज के बारे में। इसके बाद सुजुकी की वाइफ ग्रोसरी स्टोर पर जाती है। वहां जाकर वो देखती हैं कि लोग पानी और फ्रूट्स को स्टोर कर रहे होते हैं। ये भी अब उनके जैसा ही करती है। ग्रोसरी स्टोर में बहुत ज्यादा लोग होते हैं जो कि चीजों को स्टोर करने के लिए आए होते हैं, लेकिन वहाँ पर कोई भी मशीन काम नहीं कर रही थी। इसीलिए कैशियर ये अनाउंस करता है कि वो लोग सिर्फ कैश ही लेंगे। सभी लोग जल्दी से जाकर एटीएम मशीन से पैसे निकालना चाहते थे, मगर कोई भी एटीएम मशीन काम नहीं कर रही होती। हम वहाँ पर सुजुकी के ऑफिस में देखते हैं कि पावर आउटेज की वजह से कोई भी कंप्यूटर नहीं चल रहा। तो यहाँ पर इनका बॉस इनसे कहता है कि आज आप सभी लोग वापस जा सकते हैं, क्योंकि कंप्यूटर्स पर ही काम करना है। तो कंप्यूटर्स तो चल ही नहीं रहे। सुजुकी जब घर वापस आ रहा होता है तो रास्ते में वो बाइसिकल की शॉप को देखता है। वो देखता है कि पावर आउटेज की वजह से बाइसिकल की प्राइस तो बहुत ज्यादा बढ़ गई है, मगर इसके बावजूद वो एक बाइसिकल खरीद लेता है। अब रात को हम सुजुकी की फैमिली को देखते हैं। उन्होंने कैंडल जला रखी है और सब मिलकर डिनर कर रहे हैं। अब सुजुकी का बेटा जब टॉयलेट जाता है तो देखता है कि टॉयलेट का फ्लैश भी काम नहीं कर रहा होता, और तो और सभी पाइप्स ने भी काम करना छोड़ दिया है। अब सुजुकी की बेटी भी यहाँ पर बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी। वो ये सोच रही थी कि लाइट गई तो गई, लेकिन यहाँ पर टैप का बंद होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि टैप तो इलेक्ट्रिसिटी पर काम नहीं कर रही। अब हम देखते हैं कि डिनर के बाद सुजुकी की बेटी और बेटा अपने रूम में जाते हैं। वो बहुत ज़्यादा बोर हो गए थे।
क्योंकि उनका सेल फोन काम नहीं कर रहा था और ना ही इंटरनेट था। इसके बाद ये पूरी फैमिली बालकनी में जाकर आसमान को देखने लगती है। ये बालकनी से देखते हैं कि पूरा शहर अंधेरे में है, सिर्फ आसमान पर तारे ही हैं जो पूरी सिटी को रोशनी दे रहे हैं। हम देखते हैं कि पहली बार ये फैमिली मिलकर टाइम स्पेंड कर रही थी। एक्चुअली ये सभी टाइम को एंजॉय कर रहे होते हैं। पावर आउटेज को होते होते 3 दिन गुजर गए हैं और उधर सुजुकी के घर की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। इलेक्ट्रिसिटी के ना होने की वजह से उन लोगों का लाइफस्टाइल चेंज हो गया था। हम सुजुकी को उसके ऑफिस में देखते हैं। वहाँ पर उनके सीनियर उन्हें बता रहे होते हैं कि आज के बाद आप लोग काम पर नहीं आएंगे जब तक पावर आउटेज ठीक नहीं होता, यानी कि जब तक इलेक्ट्रिसिटी नहीं आएगी, कंप्यूटर नहीं चलेंगे, तब तक आप लोगों को काम पर आने की जरूरत नहीं है। अब ये सुनकर सुजुकी बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। वो अपने सीनियर से कहता है कि अगर हम काम पर नहीं आएंगे तो पैसे कैसे कमाएंगे और अपने बच्चों को भी तो खिलाना है। और ये सब बातें सुनकर उनका सीनियर उनसे कहता है कि जैसी कंडीशन चल रही है, इस हाल में तो ज्यादा देर आप शहर में नहीं रह सकते, क्योंकि मुझे लगता है कि इन हालात के साथ खाने और पीने की भी कमी हो जाएगी। हम देखते हैं कि अक्सर लोग इस कंडीशन की वजह से इस शहर को छोड़कर जा रहे होते हैं। सुजुकी भी ऐसा ही करना चाहता है। सुजुकी की वाइफ पास वाले वाटर टैंक से पानी भरने जाती है, मगर वो देखती है कि वहाँ पर तो बहुत ज्यादा क्राउड है। फिर इन सभी लोगों को वापस भेज दिया जाता है क्योंकि टैंक्स भी काम नहीं कर रहे, इसलिए कि इन टैंक से पानी खत्म हो चुका है। सुजुकी बैंक जाता है पैसे निकलवाने के लिए, मगर उसको भी वापस भेज दिया जाता है। पावर आउटेज को 7 दिन गुजर चुके हैं, मगर इलेक्ट्रिसिटी अभी तक शहर में नहीं आई। सभी ऑफिसेज, स्कूल्स और ग्रोसरी स्टोर बंद हो चुके थे इलेक्ट्रिसिटी न आने की वजह से। यहाँ तक कि सभी फैक्ट्रीज भी बंद हो चुकी थी। सभी लोग कंट्री साइड की तरफ मूव कर रहे होते हैं। सुजुकी की फैमिली भी ये डिसाइड करती है कि हम लोग भी कंट्री साइड की तरफ जाएंगे। ये लोग अपने बैग्स में अपने खाने पीने और जरूरत की सभी चीजें पैक कर लेते हैं। ये सभी लोग अपनी बाइसिकल्स के साथ मूव कर रहे होते हैं। ये लोग अपने साथ पानी भी रखना चाहते थे, मगर पानी की कीमतें बहुत ज्यादा थी। फिर भी किसी तरह मैनेज करके ये लोग पानी की बोतलें रख लेते हैं। अब ये लोग एक जगह पर रुकते हैं, रेस्ट करते हैं और खाते हैं। इसके बाद दोबारा से अपने सफर पर चलने लगते हैं। ये लोग एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं। यहाँ से इन्होंने फ्लाइट लेनी थी अपने गांव की तरफ। इन्हें बताया गया था कि यहाँ से अभी भी फ्लाइट जा रही हैं, इसीलिए ये लोग एयरपोर्ट तक पहुँचे थे। मगर एयरपोर्ट पर भी लोगों का बहुत ज्यादा क्राउड होता है। जब ये यहाँ पहुँचकर पता करते हैं तो इन्हें पता चलता है कि फ्लाइट्स भी कैंसिल हो गई हैं। जब तक पावर वापस नहीं आती फ्लाइट्स भी नहीं चलेंगी। इन लोगों को कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि क्या करें। वो लोग एक होटल में एक रात गुजारते हैं। होटल का ऑनर इनकी कंडीशन देखते हुए इनसे ज्यादा चार्जेस लेता है। डिनर करते हुए ये लोग डिसाइड करते हैं कि फ्लाइट्स तो जा नहीं रही, इसीलिए इन लोगों को अपनी बाइसिकल पर गांव जाना चाहिए। अगले दिन ये लोग एक बुक स्टोर से एक मैप लेते हैं अपने गांव की लोकेशन देखने के लिए। ये लोग अपनी जरूरत की चीजें लेते हैं और अपने सफर पर निकल जाते हैं। कुछ देर साइकिल चलाते चलाते ये लोग आखिरकार एक हाईवे पर पहुंच जाते हैं, जहां पर और भी ज्यादा लोग थे जो दूसरी कंट्री की तरफ मूव कर रहे होते हैं। रात गुजारने के लिए वो एक कैंप में रुकते हैं। यहाँ पर इनके दूसरे ट्रैवलर फेलो भी थे और तभी एक आदमी उनसे पानी मांगता है। ये लोग उसे पानी नहीं देते, ये कहकर कि ये उनकी लास्ट वाटर बोतल है। ये लोग वहाँ कैंप में रात गुजारते हैं और अगले दिन अपना सफर जारी करते हैं। ये लोग अपना सफर स्टार्ट करते हैं और एक डार्क टनल के अंदर से गुजरते हैं। टनल में बहुत ज्यादा अंधेरा होता और वहाँ पर लुटेरे भी होते हैं। तभी हम देखते हैं कि एक लेडी इनकी हेल्प करती है। ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं। अब 16वां दिन है पावर आउटेज को, यानी के 16 डेज गुजर चुके हैं। ये लोग दरिया के किनारे बैठे होते हैं।
اور یہاں پر ان کی لاسٹ واٹر بوتل بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اب سوزوکی ڈائریکٹلی دریا سے پانی پیتا ہے کیونکہ ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہوتا۔ اب یہ لوگ دوبارہ سے اپنا سفر سٹارٹ کرتے ہیں، تبھی راستے میں طوفانی بارش آ جاتی ہے۔ یہ سب لوگ اپنی سبھی چیزیں چھوڑ کر ایک محفوظ جگہ پر پناہ لیتے ہیں۔ طوفان کے بعد یہ لوگ اپنی چیزوں کے پاس دوبارہ واپس جاتے ہیں۔ اب یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ سوزوکی کے بیٹے کی سائیکل کا ٹائر خراب ہو چکا ہوتا ہے، ان کا کھانا بھی گر گیا ہے اور ان کے کپڑے بھی خراب ہو چکے ہیں۔ اب ٹاؤن میں بچے کھانا ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں، جبکہ ان کے پیرنٹس ایک جگہ پر آرام کرنے کے لیے رک جاتے ہیں۔ آخر کار بچوں کو ایک گروسری سٹور ملتا ہے، وہاں پر لڑکا تو اپنا بائسیکل ٹائر ڈھونڈ رہا ہوتا جو اسے وہاں سے نہیں ملتا، اور لڑکی کھانے کی چیزیں ڈھونڈ رہی ہوتی ہے جو کہ ان کے آنے سے پہلے ہی لوگ اٹھا چکے تھے۔ ان لوگوں کو صرف وہاں پر بیٹری واٹر بوتل ملتی ہے جو کہ ایک ڈسٹلڈ واٹر تھا لیکن پیا جا سکتا تھا، اور لڑکی کو کیٹ فوڈ ملتا ہے اور وہ سوچتی ہے کہ وہ یہی کھا لے گی۔ اب وہ اپنے پیرنٹس کے پاس جاتے ہیں اور جا کر وہ کھانا کھانے لگتے ہیں جو کہ اس کو بالکل بھی پسند نہیں آتا، مگر اب کرتے بھی تو کیا کرتے، ان لوگوں کو زندہ بھی تو رہنا تھا۔ وہاں پر کینجی اپنے بائسیکل کے ٹائر کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنے فون کا کور یوز کرتا ہے، اور اب یہ لوگ دوبارہ سے اپنے سفر کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ پورا ہفتہ تو یہ لوگ بیٹری واٹر اور کیٹ فوڈ پر ہی گزارا کرتے ہیں، اور اب پاور آؤٹیج کو ہوئے 21 ڈیز گزر چکے تھے۔ تبھی ان کو ایک کیمپر ملتی ہے اور انہیں ایک فوڈ دکھاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ لوگ اس ویٹ کو کھا سکتے ہیں، مرنے سے تو اچھا ہے کہ لو ویٹ کو کھا کر اپنی بھوک مٹائیں۔ اور کیمپر کے ساتھ ایک لڑکا بھی ہوتا ہے جو ان کی فیملی کی پکچر لیتا ہے، وہ ایک نان ڈیجیٹل کیمرہ تھا۔ وہ ان لوگوں سے پرومس کرتا ہے کہ جب پاور واپس آ جائے گی تو وہ ان لوگوں کو پکچر بھیج دے گا۔ اب یہ لوگ سب مل کر سفر کرتے ہیں اور بعد میں ان کے راستے الگ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ان لوگوں کی فیملی ایک ایکویریم میں پہنچتی ہے، یہاں پر لوگ مچھلیاں بیچ رہے تھے۔ اب یہ لوگ بھی لائن میں لگ جاتے ہیں تاکہ انہیں کھانے کے لیے کچھ مچھلیاں مل جائیں، کیونکہ ان کا کھانا تو ختم ہو چکا تھا، مگر جب ان کی باری آتی ہے تو سب مچھلیاں بک چکی تھی۔ اب ہم سوزوکی کو دیکھتے ہیں جو کہ اس آدمی کے پاؤں پڑ گیا تھا، پلیز میرے بچوں کو کھانے کے لیے کچھ دے دو۔ وہ آدمی اس کو اگنور کر کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اب کرتے بھی تو کیا کرتے، یہ لوگ دوبارہ سے اپنے سفر کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ یہ ایک کھیت میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ لوگ بھوک اور پیاس سے بہت زیادہ تھکے ہوتے ہیں، بھوک کی وجہ سے ان سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ ہم سوزوکی کو دیکھتے ہیں جو کہ ایک انسیکٹ کو کھانے والا تھا۔ یہ ایک پگ کو دیکھتے ہیں، تبھی سوزوکی کسی نہ کسی طرح اس پگ کو پکڑ لیتا ہے، مگر اس کو کاٹ نہیں سکتے تھے اور ان کو بہت زیادہ بھوک بھی لگی ہوئی تھی۔ تبھی ایک آدمی ان کے پاس آتا ہے جس کا نام ہوتا ہے تاناکا۔ وہ کہتا ہے کہ اس پگ کو میرے ساتھ میرے گھر لے کر آؤ۔ یہاں پر یہ آدمی اس پگ کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے اور ڈنر میں ان کو کھانے کے لیے دیتا ہے۔ اس پگ کو کھا کر بہت زیادہ خوش ہو گئے تھے کیونکہ اتنے دنوں سے یہ لوگ بھوکے رہ رہے تھے، ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک ہفتے تک یہ لوگ تاناکا کے پاس ہی رہتے ہیں اور پھر اپنا اگلا سفر سٹارٹ کرتے ہیں اپنے ولیج کی طرف، اور راستے میں انہیں ایک ریور نظر آتا ہے اور انہیں ریور کراس کرنا ہوتا ہے، جبکہ ان کے پاس جو میپ تھا وہ پرانا تھا۔ اس میپ میں ریور کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا گیا تھا۔ یہ لوگ لکڑیوں سے ایک کرافٹ بناتے ہیں تاکہ وہ دریا کو پار کر سکیں۔ ساری فیملی ریور کو کراس کر لیتی ہے لیکن ان کی بائسیکل تو پیچھے ہی تھی۔ اپنی بائسیکل لینے کے لیے کینڈی اور سوزوکی ریور کی دوسری سائڈ پر واپس جاتے ہیں تاکہ وہ اپنی بائسیکل کو اس سائڈ پر لا سکے۔ جبکہ کینڈی اور سوزوکی دریا کے بیچ میں تھے تو بہت تیز بارش ہونے لگ جاتی ہے جس کی وجہ سے دریا کا پانی بڑھ گیا تھا اور ان سب میں سوزوکی ڈوب جاتا ہے۔ یہ لوگ بہت زیادہ دکھی ہو گئے تھے۔
اس کے بعد دوبارہ سے یہ لوگ اپنے سفر کو سٹارٹ کرتے ہیں، مگر اب ان لوگوں کے پاس بائیسیکل نہیں تھی۔ یہ لوگ چل کر اپنے گاؤں کی طرف جا رہے تھے۔ جب یہ لوگ ریلوے ٹریک پر سے گزر رہے ہوتے ہیں تبھی کچھ ڈوگ ان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ ان ڈوگز میں سے ایک ڈوگ ان کی مدر پر اٹیک کرتا ہے۔ وہ روڈ سے نیچے جا کر گرتی ہیں اور ان کی ٹانگ ٹوٹ جاتی ہے۔ بچے دوبارہ سے اپنی مدر کو روڈ پر لے کر آتے ہیں، مگر وہ ڈوگ دوبارہ سے ان پر حملہ کرتے ہیں۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ پیچھے سے ایک ٹرین آ رہی تھی۔ وہ ٹرین ان پر نہیں چڑھتی اور ڈاگز بھی پیچھے سے بھاگ جاتے ہیں۔ ٹرین رک اس لیے گئی تھی کیونکہ وہ ٹرین کول پر چلتی تھی۔ ٹرین میں سے کچھ لوگ اتر کر اس فیملی کو اندر لیتے ہیں، ان لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، ساتھ ہی ان بچوں کی مدر کی ٹانگ پر پٹی بھی کرتے ہیں۔ اگلے سین میں ہم سوزوکی کی باڈی کو دیکھتے ہیں جو دریا کے کنارے پڑی تھی۔ لکیلی وہ اب بھی زندہ تھا۔ وہ وہاں سے باہر نکلتا ہے اور پاس کھڑے ٹرک کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ جاتا ہے۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں اس کے پاس سے وہی ٹرین گزرتی ہے جس میں اس کی فیملی بھی ہوتی ہے۔ سوزوکی ٹرین میں موجود لوگوں کی اٹینشن لینے کے لیے ایک اسموک ٹارچ کا استعمال کرتا ہے۔ آخر کار یہ ٹرین رک جاتی ہے اور ٹرین میں موجود لوگ سوزوکی کو اندر ٹرین میں لے جاتے ہیں اور ہم سوزوکی کی فیملی کو دیکھتے ہیں جو دوبارہ سے ری یونائٹ ہو گئی ہے اور بہت زیادہ خوش ہیں۔ وہ ٹرین ان لوگوں کو ان کی منزل تک لے کر جاتی ہے۔ یہ لوگ بہت سالوں کے بعد اپنی نانا کو دیکھتے ہیں اور ان کے ساتھ ان کے گاؤں میں رہنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ اگلے سین میں ہم پاور آؤٹیج کو دیکھتے ہیں جسے ہوتے ہوئے 2 سال اور 126 ڈیز ہو جاتے ہیں۔ سوزوکی کی فیملی ایک خوبصورت لائف گزار رہی ہوتی ہے۔ ان کا گاؤں بہت زیادہ پیارا ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگ خود ہی اپنے لیے مچھلیاں پکڑتے ہیں اور اپنے کپڑے بنتے ہیں۔ ایک دن ہم دیکھتے ہیں کہ سوزوکی اٹھتا ہے اور اس کا الارم کلاک بج رہا ہوتا ہے۔ تبھی پورا گاؤں واپس باہر آ جاتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو الیکٹریسٹی چلی گئی تھی وہ واپس آ جاتی ہے۔ بلب کام کرنا سٹارٹ کرنے لگتے ہیں اور سبھی فونز بھی رنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ سبھی لوگ حیران ہو چکے تھے کہ الیکٹریسٹی گئی کیوں اور آئی کیوں۔ سوزوکی کی فیملی بھی دوبارہ سے ٹوکیو میں رہنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ سائنٹسٹ کا یہ کہنا تھا کہ الیکٹریسٹی کا یہ شارٹ سورج کی شعاؤں کی وجہ سے تھا۔ سائنٹسٹ کا یہ کہنا تھا کہ الیکٹریسٹی کا یہ بریک سورج کی لہروں کی وجہ سے تھا، اور کچھ کا یہ کہنا تھا کہ یہ تو ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا کرنا تھا، مگر سچائی تو کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ مووی کے اینڈ میں فیملی کو ایک پکچر ملتی ہے۔ یہ پکچر وہی تھی جو ایک انجان آدمی نے ان کی لی تھی جب یہ لوگ گاؤں کی طرف ٹریول کر رہے ہوتے ہیں۔ اس الیکٹریسٹی کے بریک ڈاؤن نے ان لوگوں کو سمجھایا کہ کس طرح ان لوگوں نے اپنی لائف میں موجود چھوٹی چھوٹی چیزوں کی قدر کرنی ہے، اور یہ بھی بتایا کہ کس طرح یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہماری لائف میں ہمیں خوشی دیتی ہیں۔ اور اس الیکٹریسٹی کے بریک ڈاؤن نے یہ بھی بتایا کہ فیملی کا پیار ہی اصل میں سب کچھ ہے، بالکل سوزوکی کی فیملی کی طرح، جو کہ بالکل بھی ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھتے تھے، اپنے فونز اور لیپ ٹاپ میں لگے رہتے تھے، اور جب ان پر مشکل آئی تو انہوں نے ایک ساتھ ٹائم گزارا تو انہیں پتا چلا یہی لائف ہے۔ اور اسی کے ساتھ یہ مووی یہیں پر اینڈ ہو جاتی ہے۔ تھینکس فار واچنگ رہی۔